नहमदुहु व नसल्ली अला व रसूलिल करीम व अम्मा बाद व अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब बीमार और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाअल्लाह। आज हम पढ़ेंगे लेसन नंबर 21 डबल शा। इसको दो बनाने के लिए ये पढ़ेंगे हम। अगर अब तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाजमी कर दीजिए और सदक़े की नीयत से इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिएगा। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा फिद दुनिया वल आखिरा। तो जैसा कि उर्दू में हो या इंग्लिश में हो, वाहिद और जमा रहता। इंग्लिश में भी सिंगुलर प्लूरल रहता, मगर अरबी में सिंगुलर वाहिद जमा और मुसन्ना बोलकर रहेगा। तो मुसन्ना में हम क्या करेंगे, कोई एक चीज़ को दो बनाएंगे। जैसे कि एक वाहिद है तो सब जमा है, मगर यहाँ पर बीच में आएगा दो के लिए भी। उन दोनों का, उन दोनों के लिए, उन दोनों के दरमियान, उन दोनों ने कहा, इस तरह से। और इसको बनाने का तरीक़ा है, या तो अलीफ आ जाएगा आखिरी में या ऐनी आनी। दो निक के लिए आगा अलीफ ऐनी आनी का इजाफा होगा। इसको कहते हैं डबल शा। देखिए अलिफ का इजाफा। हा हम पढ़ते थे उसका, उसकी, उसके, उसे। हा से बन गया हुमा, उनका, उन दोनों का, उन दोनों की, उन दोनों के। हुमा दोनों का, दोनों की, दोनों को। जैसा कि ये स्लाइड में देखिए, हम उन सब का, ये जमा के लिए है ना। हम, कुम, तुम, उन सब का, तुम सब का, तुम सब का। अब यहाँ पर होगा हम से हुमा, अलिफ का इजाफा हो गया तो उन दोनों का। कुम से कुमा, तुम दोनों का। तुम से तुमा, तुम दोनों का। उसी तरह दो ज़बर तीन ज़बर वाले अल्फाज के साथ अलिफ का इजाफा होगा। कौला उसने कहा, ये वाहिद है। कौला उन दोनों ने कहा। वजदा उसने पाया, ये वाहिद है। वजदा उन दो ने पाया, ये दो के लिए। रकीबा वो सवार हुआ। रकीबा वो दो सवार हुए, ये दो के लिए। दो ज़बर तीन ज़बर वालों के साथ अलिफ का इजाफा करके हम वाहिद और दो के लिए बनाएंगे। और इनकी जमा तो आप लोगों को मालूम है, कौलू, वजदू, रकीबू। ये स्लाइड में देखिए, कौला कौला, कफरा कफरा, रकीबा रकीबा, वजदा वजदा, काना काना, नसिया नसिया। कौला यानी एक के लिए रहा तो उसने कहा, उन दो ने कहा। उसने इनकार किया, उन दोनों ने इनकार किया या कुफर किया। रकीबा वो सवार हुआ, रकीबा वो दो सवार हुए। वजदा उसने पाया, अगर वाहिद है। वजदा उन दो ने पाया। काना वो था, काना वो दो थे। नसिया वो भूला, भूल गया। नसिया वो दोनों भूल गए। यहाँ देखिए, लकुम तुम्हारे लिए, लकुमा तुम दोनों के लिए, लहुम उनके लिए, लहुमा उन दो के लिए, मिनहुम उन सब से, मिनहुमा उन दोनों से, बैनहुम उनके दरमियान, बैनहुमा उन दो के दरमियान, फ़ीहिम उनमें, उन सब में, फ़ीहिमा उन दो में। उसी तरह देखिए, खाली जगहों को भरिए। रब्बुहु ये वाहिद है, उसका रब। रब्बुहुम उन सब का रब, ये जमा है। तो अब यहाँ पर तस्निया मतलब दो के लिए आएगा। रब्बुहुमा, लका वाहिद तेरे लिए। यहाँ लकुम है तुम सब के लिए। लकुमा तुम दो के लिए। लहू उसके लिए। लहुम उन सब के लिए है। लहुमा उन दो के लिए, उन दो के लिए। इसी तरह यहाँ पर भी देखिए, रब्बु का तेरा रब, रब्बुकुम तुम्हारा रब, रब्बुकुमा तुम दोनों का रब। वजदा उसने पाया, वजदू उन्होंने पाया, वजदा उन दो ने पाया। कौला उसने कहा, कौलू उन्होंने कहा, कौला उन दो ने कहा। इसी तरह ये स्लाइड को भी देख लीजिए। अब रब्बुकुम, रब्बुकुम देखिए तुम्हारा रब। रब्बुकुमा तुम दोनों का रब। रब्बुहुम उनका रब, रब्बुहुमा उन दोनों का रब। व आतैनाहुम हमने दिया उन्हें,
اور ہم نے دیا انہیں، وا کا ترجمہ، اور ہم نے دیا انہیں، وآتیناہما، اور ہم نے دیا ان دونوں کو، وہدیناہم، اور ہم نے انہیں ہدایت دی، یہاں پر سب کے لیے ہے، وہدیناہما، اور ہم نے ہدایت دی ان دونوں کو، نجیناہم، ہم نے نجات دی انہیں، ونجیناہما، اور ہم نے نجات دی ان دونوں کو، لہم، ان کے لیے، لہما، ان دو کے لیے، خلقناہم، ہم نے انہیں پیدا کیا، خلقناہما، ہم نے ان دونوں کو پیدا کیا، بینہم، ان کے درمیان، بینہما، ان دونوں کے درمیان، یہاں بھی دیکھیے لہم، ان کے لیے، لہما، ان دونوں کے لیے، خلقناہم، ہم نے انہیں پیدا کیا، خلقناہما، ہم نے ان دونوں کو پیدا کیا، بینہم، ان کے درمیان، بینہما، ان دونوں کے درمیان، یہاں دیکھیں علیہم، ان پر، ان سب پر، یہاں پر علیہما، ان دونوں پر، منہم، ان سے، منہما، ان دونوں سے، وقومہم، ان کی قوم، اور ان کی قوم، وقومہما، اور ان دونوں کی قوم، ان الشیطان لکما عدو، یہاں لکما آ گیا دیکھیے، ان، بے شک، شیطان، ان، لکما، تم دونوں کا دشمن ہے، لکما، تم دونوں کا دشمن ہے، ان الشیطان لکم عدو، یہاں پر دیکھیے لکم آیا، یہاں مطلب سب کا ہو گیا، لکم، تم سب کا، ان الشیطان، بے شک شیطان، تمہارا، تم سب کا دشمن ہے، خلقناہم، ہم نے انہیں پیدا کیا، خلقناہما، ہم نے ان دونوں کو پیدا کیا، اس سلائڈ کو دیکھیے، یہاں پر آنی، عینی کا ساؤنڈ آئے گا، ابھی تک ہم نے الف کو لگا کے پڑھ رہے تھے، اب ہم آنی، عینی پڑھیں گے، یسجدو، وہ سجدہ کرتا ہے، ایک کے لیے ہے، یسجدانی، وہ دو سجدہ کرتے ہیں، یہ آگے آپ لوگوں کو لیسن آئے گا عتیم، تو اس میں یہ یا کا ترجمہ یہاں کیوں ہو رہا ہے وہ سمجھ آ جائے گا، وہ سجدہ کرتا ہے، یسجدانی، وہ دو سجدہ کرتے ہیں، مسلم، ایک مسلمان، مسلمینی، دو مسلمان، المشرقی، ایک مشرق، المشرقینی، دو مشرق، البحری، ایک سمندر، البحرینی، دو سمندر، جنتن، ایک جنت، جنتینی، دو جنتیں، القریۃ، ایک بستی، القریتینی، دو بستیاں، آیت، نشانی، آیتینی، دو نشانیاں، دیکھیے اس سلائڈ کو بھی اب پورا آنی، عینی کا ساؤنڈ لگاتے ہوئے، آنی اور عینی سے ہم یہاں ترجمہ کریں گے، طائفتانی، دو گروہ، طائفتینی، دو گروہ، الفئتانی، دو گروہ، الفئتانی، دو گروہ، فئتینی، دو گروہ، الانثیین، دو عورت، یہاں پر الاختینی، دو بہنیں، شہرینی، دو مہینے، صدفینی، دو پہاڑ، سحرانی، دو جادوگر، بشرینی، دو آدمی، رجلینی، دو پیر، رجلینی، دو آدمی، اسی طرح دیکھیں نجدینی، دو راستے، یتیمینی، دو یتیم، قریتینی، دو بستیاں، غلامینی، دو لڑکے، غلامینی، دو لڑکے، قریتینی، دو بستیاں، مشرقینی، دو مشرق، مغربینی، دو مغرب، بحرینی، دو سمندر، بحرانی، دو سمندر، الحزبینی، دو گروہ، آیتینی، دو نشانیاں، زوجینی، دو جوڑے، حسنیینی، دو خوبیاں، الفینی، 2000،
मियातैनी 200, फरीकैनी और फरीकैनी 2 गुरु, ये दोनों भी 2 गुरु है। इम्रतानी 2 औरतें, इम्रअतैनी 2 औरतें, इम्रअतानी 2 औरतें, इम्रअतैनी ये भी 2 औरतें। जन्नतानी 2 बाग, ऐनैनी 2 आँख, अब्दैनी 2 बंदे, पूरा यौमैनी 2 दिन। ये स्लाइड को आप लोग पढ़ते हुए सिर्फ 2 का इजाफा करते हुए ये स्लाइड्स आप लोग पूरी पढ़ सकते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि यहाँ पर इसके तर्जुमा भी लिखे हुए हैं। आनी ऐनी का साउंड निकालते हुए 2 का इजाफा करना है। 2 का इजाफा करते हुए ये पूरी स्लाइड को हम कंप्लीट कर लेंगे। अब अगले आने वाले इसमें यही पार्ट 2 में इसके पूरे आयतें रहेंगे। सिर्फ इसको याद रखिएगा कि अलिफ, आनी और ऐनी, अलिफ 2 ज़बर 3 ज़बर वाले अल्फाज के साथ लगेंगे और आनी ऐनी ये 3 को याद रखिए डबल शाह बनाने के लिए, डबल बनाने के लिए। ये स्लाइड शायद रह गई। लकुम तुम्हारे लिए, लकुमा तुम दोनों के लिए, लहुम उनके लिए, लहुमा उन दोनों के लिए, मिनहुम उनसे, मिनहुमा उन दोनों से, बैनहुम उनके दरमियान, बैनहुमा उन दोनों के दरमियान, फ़ीहिम उनमें, फ़ीहिमा उन दोनों में। इंशाल्लाह नेक्स्ट में आयत करेंगे। जब तक इसकी अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए इंशाल्लाह। अल्लाह हमारा सीखना सिखाना कबूल करे। आमीन या रब्बल आलमीन।